नाज़रीन वही हुआ जिसका डर था, वो क्या है? जहांगीर तरीन उसका नाम है। डिमांड ये थी कि जनाब जहांगीर तरीन की बात सुनी जाए। जहांगीर तरीन के ग्रुप के साथ इमरान खान साहब की कल मुलाकात होने जा रही है। जो ग्रुप की मुलाकात हो रही है वो ग्रुप क्या कहेगा जाके? दो चीजें हो सकती हैं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मंसूर अली खान। अपने YouTube चैनल के ऊपर आपको खुश आमदीद कहूँगा। सबसे पहले आपसे दरख्वास्त के चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा। नाज़रीन वही हुआ जिसका डर था और जिसके हवाले से कई दिनों से ये बातें हो रही थी कि ऐसा होगा और आखिर ऐसा हो गया। वो क्या है? जहांगीर तरीन उसका नाम है और आप जानते हैं कि जहांगीर तरीन के ख़िलाफ़ एक इंक्वायरी का आगाज़ हुआ था जिसमें मनी लॉन्ड्रिंग के मामला थे, जिसमें ऑफशोर कंपनियों के मामला थे, जिसमें शुगर कमीशन रिपोर्ट के मामला थे। और जहांगीर तरीन ने पहले सुलह सफाई करने की कोशिश की, ये कहा भी कि जनाब मेरे साथ दुश्मनी मत करें, मैं आपका दोस्त हूँ, लेकिन बात कुछ बनी नहीं। तो जहांगीर तरीन ने उसके बाद हर तारीख़ के ऊपर अपने लोग बढ़ाना शुरू किए। जो तादाद तकरीबन 12-13 से शुरू हुई थी वो करते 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 40 तक चली गई। और उसके बाद मेरा ख्याल में आखिरी कील जो है वो तब ठुका जब उन्होंने कहा कि जनाब मैं अपने घर पे एक इफ्तारी करने जा रहा हूँ और उस इफ्तारी में ये कहा जा रहा था कि हो सकता है 40 से भी ज़्यादा लोग वहाँ पे मौजूद हों। डिमांड क्या थी? डिमांड ये थी कि जनाब जहांगीर तरीन की बात सुनी जाए, इमरान खान साहब जो हैं उनकी बात सुने। बीच में फिर ये बातें भी आना शुरू हुई कि जनाब इस्तीफ़े भी दिए जा सकते हैं और फिर किसी ने कहा कि नहीं इस्तीफ़े मत देना। ये सारे थिएट्रिक्स होते हैं, ये हमने सारा देखा हुआ है। ये बातें फीलर्स जो हैं ये ख़ुद छोड़े जाते हैं अगले को बताने के लिए, जनाब ये इस किस्म की बातें हो रही हैं। वो होना कुछ नहीं होता, लेकिन इस बात का अंदाज़ा लगवाना बहुत ज़रूरी था इमरान खान साहब को जहांगीर तरीन की जानिब से कि जनाब मसल मेरे पास है, बंदे मेरे पास हैं। इमरान खान साहब और उनके जितने चाहने वाले थे वो पहले तो ये कहते रहे कि जनाब इंसाफ हो के रहेगा और यही इंसाफ है। अभी भी हो सकता है ऐसे ही हो, मैं बिल्कुल क्लियर कर दूं, ऐसा नहीं है कि इसमें कोई चेंज आ जाएगा। जहांगीर तरीन के ग्रुप के साथ इमरान खान साहब की कल मुलाकात होने जा रही है। मीडिया ने इस बात को रिपोर्ट कर दिया है। जहांगीर तरीन की मुलाकात नहीं हो रही है, उन्होंने क्लियर कर दिया। लेकिन जो ग्रुप की मुलाकात हो रही है वो ग्रुप क्या कहेगा जाके? दो चीज़ें हो सकती हैं। एक चीज़ तो ये हो सकती है कि ग्रुप जाके कहेगा कि जनाब बात यह है कि आप जहांगीर तरीन की बात सुने, तो उनके साथ ज़्यादती हो रही है और उनके साथ 2-3 लोग जो हैं वो आपकी हुकूमत में आसपास ही आपके बैठे हुए हैं जो दरअसल में इनके साथ ज़्यादती कर रहे हैं। और इनके साथ जो इंक्वायरीज चल रही हैं और ये जो कुछ भी हो रहा है, इन्वेस्टिगेशन हो रही है, इनके मिलों के ऊपर छापे पड़ रहे हैं, वो सारा कुछ जो है वो नाइंसाफ़ी है। तो आप बराए मेहरबानी इसका कुछ करें। अगर आप नहीं करते तो फिर हमारी राहें फिर जुदा हैं, हम आपके साथ मज़ीद नहीं चल सकते। ये होगा ऑप्शन नंबर 1। ऑप्शन नंबर 2 जो आपस में डिस्कस हो सकता है वो ये है कि वो ये कहेंगे कि जनाब जहांगीर तरीन के साथ जो है वो नाइंसाफ़ी हो रही है और ये सिलसिला इस तरह नहीं है और हम छोड़ के जाना चाह रहे हैं क्योंकि ये मामला इस तरह नहीं चलेगा। तो आगे से फिर इमरान खान साहब भी कहेंगे जाते हो तो जाओ, मुझे तुम्हारी कोई परवाह नहीं है, हुकूमतें अगर गिरती हैं तो गिर जाएं। अगर तो ऐसा हुआ कि पंजाब के अंदर आपको ये नज़र आया कि इस ग्रुप ने किसी किस्म की कोई कार्रवाई की, तो फिर तो ज़ाहिरी बात है लोग इमरान खान साहब की दाद देंगे उनको कि जनाब बड़ा कमाल किया आपने इमरान खान साहब, आपने पंजाब हुकूमत की कुर्बानी दे दी, लेकिन जहांगीर तरीन के साथ सौदा नहीं किया आपने। लेकिन अगर सौदा हो गया और मामलात जहांगीर तरीन के इस ग्रुप के साथ तय हो गए तो फिर समझ जाइएगा कि कप्तान जो है वो ब्लैकमेल भी हुआ और कप्तान झुक भी गया और कप्तान ने घुटने भी टेक दिए इस पूरे ग्रुप के सामने। तो इसके लिए आपको कल तक का इंतजार करना पड़ेगा। मैं उससे पहले स्पेकुलेट नहीं करना चाहता, लेकिन ये जो मुलाकात का आगाज़ है, ये जो मुलाकात हो गई है, मेरा ये सिर्फ एक सवाल है कि कितने ऐसे लोग हैं पूरे पाकिस्तान में जिनके खिलाफ इस किस्म की इंक्वायरियाँ चल रही हों, जिनके खिलाफ नैब या FIA तहकीकात कर रहा हो और वो ये कहें कि जनाब हमारा एक अदद ग्रुप है वो इमरान खान साहब से मिलना चाह रहा है और इमरान खान साहब मुल्क का प्राइम मिनिस्टर उन लोगों को टाइम दे दे जो ये कह रहे हैं कि हम दरअसल में इस शख्स को की नुमाइंदगी करते हुए आ रहे हैं जिसके खिलाफ इंक्वायरी चल रही है।
جس کے خلاف ایف آئی اے اور نیب میں انکوائری چل رہی ہو، اس کی نمائندگی کر کے ہم ملک کے وزیر اعظم سے ملنا چاہ رہے ہیں، اور ملک کا وزیر اعظم جو ہے وہ ہمیں ٹائم دے، اور ملک کا وزیر اعظم ٹائم دے بھی دے. یہ ویسٹرن ڈیموکریسی میں، مغربی ممالک میں اگر اس طرح کا کوئی موقع بن جائے نا، تو لٹرلی ایک بہت بڑا مذاق ہوگا جمہوریت کے ساتھ، کہ ملک کے وزیر اعظم نے ایک انڈر انکوائری شخص کے گروپ کے ساتھ ملنے کے لیے حامی بھر دی. یہ بہت بڑا مذاق ہوگا. لیکن یہ پاکستان ہے، یہاں پہ چل رہا ہے. یہاں پہ اب تک تمام چینلز کے اوپر یہ خبر چل چکی ہے، اور ڈیفینیٹلی اگر یہ خبر چلی ہے تو کن سورسز سے آئی ہوگی یہ بھی آپ اچھی طرح جانتے ہیں. لیکن اس کا کوئی ڈینائل نہیں آیا، جبکہ ایتھیکلی اسپیکنگ اس کا ڈینائل آنا چاہیے تھا کہ نہیں، یہ ہو نہیں سکتا کہ ملک کا وزیر اعظم جو ہے وہ ایک انڈر ٹرائل، انڈر انکوائری شخص کے گروپ کے ساتھ ملاقات کر لے. لیکن یہ پاکستان ہے، یہاں پہ یہ ہونے جا رہا ہے. آپ برداشت کیجئے. آپ برداشت نہیں کر سکتے تو پھر اپنے دل میں زور زور سے بولیں کہ آپ نے گھبرانا نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ تو اس لیے کل تک اب کیا ڈیولپمنٹ ہوتی ہے اس کا ہم انتظار کرتے ہیں. دوسری بات، مریم نواز صاحبہ نے کل ایک عدد انٹرویو دیا. عاصم نصیر صاحب ہیں، بڑے اچھے دوست ہیں، بڑے اچھے رپورٹر ہیں، مسلم لیگ نون کی بیٹ کرتے آئے ہیں. پہلے جیو میں ہوتے تھے، تب سے ہی مسلم لیگ نون کی یہ بیٹ کر رہے ہیں، اور شریف فیملی کے بڑے قریبی سمجھے جاتے ہیں، جس میں شہباز شریف، نواز شریف، مریم نواز سب کے ہی بڑے قریبی سمجھے جاتے ہیں. انہوں نے تقریباً ایک 20 منٹ کا ایک منی انٹرویو آپ اس کو کہہ سکتے ہیں کہ وہ انہوں نے کیا مریم نواز کا. باقی ساری باتیں تو مریم نواز جو ہیں وہ پہلے بھی کہہ چکی ہیں، میڈیا سے گفتگو کرتے ہیں. لیکن ایک بات بڑی انٹرسٹنگ انہوں نے کہی. انہوں نے کہا کہ ہم یہ چاہتے ہیں کہ ان کی حکومت جو ہے یہ 5 سال قائم رہے. اب یہ جو ان کی سٹیٹمنٹ تھی، یہ سٹیٹمنٹ تو ٹوٹلی کانٹرڈکٹ کرتی ہے ان تمام باتوں سے جو پچھلے 6 مہینے سے یا 7-8 مہینے سے پاکستانی قوم کو بیچی جا رہی تھی. پاکستانی قوم کو تو یہ کہا گیا تھا کہ جناب اس حکومت کا جانا بہت ضروری ہے، یہ حکومت جو ہے عمران خان صاحب کا جب تک استعفیٰ نہیں آئے گا، سلیکٹڈ کا استعفیٰ نہیں آئے گا، تب تک یہ نہیں ہو جائے گا، وہ نہیں ہو جائے گا، آسمان نیچے گر جائے گا، زمین اوپر چلی جائے گی، پتہ نہیں کتنا نقصان ہو جائے گا. اب ایسا کیا ہوا ہے کہ یکا دل کے اندر یہ بات آ گئی ہے کہ جناب عمران خان صاحب کی حکومت جو ہے یہ 5 سال اپنے پورے کر لے تو بہتر ہے، کیونکہ اگر اس نے پوری نہ کی تو پھر یہ سیاسی شہید کہلائے گی. ایسا کیا ہوا ہے؟ ریسنٹ ڈیولپمنٹ میں تو صرف ایک چیز ہوئی ہے کہ شہباز شریف صاحب باہر آئے ہیں. تو شہباز شریف صاحب کے باہر آنے کے بعد مریم نواز کو یہ بات کیوں کہنی پڑی کہ ہم چاہتے ہیں کہ یہ 5 سال حکومت پوری کریں؟ یہ سب کچھ آپ 3-4 مہینے پہلے تو نہیں کر رہے تھے. اب یا تو اس کے اندر یہ ڈیولپمنٹ ہوئی ہے کہ شہباز شریف صاحب باہر آئے ہیں اور اس کے بعد کسی قسم کی کوئی انڈرسٹینڈنگ ہوئی ہے، یا آپ کو انسٹرکشنز دی گئی ہیں، یا پھر ایک اور چیز یہ ہوئی ہے کہ پی ڈی ایم کا ستیہ ناش ہو کے رہ گیا اور آپ لوگوں کو اس بات کا اندازہ ہو گیا کہ یہ حکومت کہیں نہیں جا رہی، اور آپ لوگوں نے جو لوگوں کو دراصل میں یہ خواب دکھائے ہوئے تھے یہ خواب پورے نہیں ہو سکتے. کیا تو آپ کو اس بات کا اندازہ ہوا ہے؟ تو میرے خیال میں مریم نواز نے بھی جو ہے وہ ایک بہت بڑا یو ٹرن لیا ہے اس معاملے کے اوپر. اور اب مطلب یہ خیر وہ اس طرح کے یو ٹرنس تو پہلے بھی ہو چکے ہیں، لیکن اب میرے خیال میں انہوں نے بھی ایک بہت بڑا یو ٹرن لے لیا اس معاملے کے اوپر کہ لوگوں کو بار بار جو کہا جا رہا تھا کہ جناب بس یہ جنوری میں گئی تو یہ فروری میں گئی تو یہ مارچ میں گئی، اب بالآخر جو ہے وہ یہ بتا دیا گیا کہ جی ہم چاہتے ہیں کہ یہ 5 سال یہ حکومت ادھر ہی رہے، یہ کہیں نہ جائے. تو اگلے ویلاگ میں آپ سے دوبارہ ملاقات کریں گے. اللہ حافظ.